बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान शाहरुख शाह और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाजरीन, हम आपके लिए लाते हैं मुल्क की अहम तरीन मामलात और उन पर गहरा तजिया। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान के सियासी और इंतजामी बहरानों पर, जहां खैबर पख्तूनख्वा हाउस में इस्लामाबाद में सरकारी असासों और असले की गुमशुदगी ने इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं, और दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ने हुकूमत की पॉलिसियों पर खुलकर जो है वो तनकीद करने की इजाज़त देकर एक नए सियासी बयाने की बुनियाद रख दी है। क्या हिकमत अमली अवामी हिमायत जीतने का जो है वो हरबा है या कुछ और, इसी के ऊपर हम बात करें। जबकि दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब हैं, उनके ताज़ा बयानात ने बुशरा बीबी के बैकडोर मुज़ाकरात की खबरों को मुस्तरद कर दिया है। मुज़ाकराती अमल में जो है वो पेशरफ्त हो रही है, उनका ये कहना है, और उसी पे जो है वो उनकी जो मेन बुनियादी मुज़ाकरात के जो उसूल हैं उनमें है जो कैदियों की रिहाई और जुडिशल कमीशन के मुतालबात पूरे हो सकेंगे, और साथ ही अलकादे ट्रस्ट केस में नए इंकशाफात और मुमकिन नताइज भी मौजूए गुफ्तगू होंगे। ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के प्रोग्राम में। नाजरीन, हमें ज्वाइन किया है नुसरत वाहिद साहिबा ने, PTI से उनका ताल्लुक है, उनको भी वेलकम करते हैं। जबकि स्टूडियो गेस्ट सदाकत हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और इनसे गौस मोहम्मद नियाजी साहब, तमाम गेस्ट को वेलकम करते हैं। पहले मैं आऊँगा गौस जो है वो नियाजी साहब के पास। गौस साहब, फरमाइएगा, KP हाउस में एक बड़ी जो है वो हम वारदात ही कहेंगे, क्या हुआ है? 3 करोड़ से जायद की जो है वो ये वारदात हुई है, और असला और दीगर जो कीमती सामान है वो चोरी हुआ है। क्या समझते हैं कि किसकी नाअहली है ये? जी देखिए, बड़ी अजीब और गरीब खबरें आ रही हैं। आज इस खबर का आप हवाला दे रहे हैं कि इतना असला चोरी हो गया, वो हो गया। कल खबर आई थी कि जी अपने बाद में MRI मशीन है वो 7-10 करोड़ की है, वो चोरी हो गई। तो ये मतलब बड़े अजीब और गरीब स्टोरी हैं, और ये बिल्कुल बैड गवर्नेंस की निशानी है। इसका मतलब ये है कि कोई हुकूमत की रिट नहीं है। इस तरह पे कुछ अर्सा पहले ये हमारा फाटा का इलाका था कि वहाँ कोई हुकूमत काम की चीज़ नहीं थी, बिल्कुल उसी पूरा KP की अब फाटा में लगता है तब्दील हो गया। तो जब हुकूमत की तवज्जो बजाय गवर्नेंस के किसी और तरफ हो, जब जो ग्रुप हर महीने वफाक पे चढ़ाने की कोशिश करे या कोई इस तरह बयानबाजी भी हो, तो ज़ाहिर फिर गवर्नेंस तो नहीं होगी ना। फिर जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये सारे मामला ऐसे चलते रहेंगे, मुझे को सजा नहीं मिलेगी। अब कोई इमरजेंसी है, वहाँ भी पिछले 2 महीने से कोई ना आ रहा है ना जा रहा है, बल्कि एक दिन किसी की जाने की कोशिश की तो डिप्टी कमिश्नर साहब वो जख्मी हो गए, उनके साथ कुछ और लोग जख्मी हो गए। तो अब ये चीज़ें हैं कि गवर्नेंस अब कोरम जो है, बेसिकली जो इलाका है वो पारा चनार जो है वो सारा KPK का डिस्ट्रिक्ट है या इलाका है, तो वो उस वहाँ हुकूमत की रेट कायम करना जो है वो वज़ीर आला KPK का फर्ज बनता है। अगर उससे मामला ठीक नहीं हो रहे तो वो वफाक को खत लिख के कि उसकी हेल्प कीजिए, लेकिन ना वो वफाक को खत लिख रहा है और वफाक अपने तौर पर वहाँ का दखल अंदाजी करता है, तो फिर कहेगा कि ये हमारे मामला में दखल दिया जा रहा है। तो ये बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं वहाँ हो रही हैं जिनका तदारक ज़रूरी है, और ये सिस्टम जो है ज़्यादा सा देर तक चल नहीं सकता। इस पे वफाक को जिस तरह उन्होंने एपेक्स कमेटी की मीटिंग बुलाई है या नेशनल एक्सपर्ट प्लान की मीटिंग बुलाई है, तो उसमें ये बुलाया चाहे वफाक खुद ब खुद, मैं कहूँगा, नोटिस ले और वहाँ बुलाए और सब वो मामले हल करे। वरना वो तो एक नो गो एरिया बना हुआ है, ये कोई वहाँ कोई डिप्टी कमिश्नर भी वहाँ नहीं जा सकता है, और दोनों तरफ जो है असले से देश बनता है। लगता ही नहीं कि वो पाकिस्तान का हिस्सा है। तो रियासत की रेट कायम करना वहाँ बहुत ज़रूरी चीज़ है जी। और इस अगर नहीं हो, रेट कायम नहीं होगी तो चोरियाँ भी होती रहेगी, बड़े मशीन भी चोरी होगी और असला भी चोरी होगी, और बहुत सी चीज़ें चोरी होती रहेगी जी। और ये KP हाउस में गौस साहब, मैं नुसरत साहिबा के पास आऊँगा। नुसरत साहिबा, बताइएगा, KP हाउस में इस तरीके की 3 करोड़ से जायद की चोरी होना किसकी नाअहली है, और अब तक कोई कार्रवाई अमल में लाई है या अभी तक सिर्फ जो है वो चीज़ें मैनेज की जा रही हैं और देखी जा रही हैं किसकी गलती है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیں میں نے پروگرام شروع سے نہیں سنا, کس طرح بات ہو رہی ہے, کس کے متعلق بات ہو رہی ہے مجھے نہیں پتا. اور کے پی میں اگر ڈکیتی ہوئی ہے تو وزیر اعلیٰ دروازے پہ نہیں کھڑے ہوئے نا کہ وہ دیکھیں گے کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے. ظاہر ہے جو لوگ وہاں پہ ہیں گارڈ اور جو لوگ چلاتے ہیں کے پی ہاؤس کو, تو ان کی نگرانی ان کو دیکھنا چاہیے نا کہ کیا ہو رہا ہے, کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, کون کیا چیز لے کے جا رہا ہے. اگر ویپنز غائب ہو رہے ہیں وہاں سے تو ویپنز کوئی چھوٹی موٹی چیز تو نہیں ہے. بالکل. وہ تو جو بھی لے کے جا رہا ہے وہ یعنی وہ بہت پلاننگ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں کہ وہ جتنا خراب کر سکتے ہیں ہم کے پی گورنمنٹ کو اتنا کریں. کیونکہ ابھی آپ نے دیکھا ہے جب ہم سال ختم ہوا ہے اور اس کے بعد جب پرفارمنس آئی ہے تو سب سے زیادہ کے پی کی گورنمنٹ نے کیا ہوا تھا سرمایہ اکٹھا. باقی جن کے اوپر تھا اس میں آپ کو پتا ہے پنجاب تو مائنس میں چلا گیا تھا. پھر ان کے پاس پتہ نہیں کس چیز کے پیسے رکھے ہوئے تھے, وہ اٹھا کے اس میں ڈالے اور کہا کہ نہیں جی ہم 40% پیچھے ہیں, 100% پیچھے نہیں ہے. اس طرح کی حرکتیں کر لینے سے کوئی کامیاب نہیں ہو جاتا. آپ نے کسانوں کو کس حال میں پہنچا دیا کہ وہ بیچارے ان کی جتنی پیداوار تھی وہ تباہ برباد ہو کے رہ گئی. آپ نے کہا کہ آپ 29 پہ لیں گے, 39 پہ 29 پہ بھی نہیں لی اور 25 پہ وہ بکری. اور نصرت صاحبہ ایک طرف کرم ایجنسی میں جو ایک امن معاہدہ ہوا ہے اس میں یہ کہا گیا تھا کہ پہلا جس کی بیچ تھی کہ جو اسلحہ ہے وہ سرکاری تحویل میں لیا جائے, مگر یہاں پہ تو کے پی ہاؤس میں سرکاری اسلحہ چھین لیا گیا اور قیمتی جو سامان تھا وہ جو ہے وہ چوری کر لیا گیا. تو یہ کس طریقے سے حکومت کی وہ تو چوری ہو کے گیا ہے جی, تو کس کی جو ہے وہ ریٹ پہ جو ہے وہ سوال تو پھر کے پی حکومت پہ اٹھتا ہے. سوال بالکل کے پی حکومت پہ اٹھتا ہے, لیکن یہ بہت زیادہ پلاننگ سے ہو رہا ہے یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, کیونکہ کے پی گورنمنٹ کو فلاپ کرنے کا پورا پلان ہے. اب آج جس طرح کے ان کے اوپر ایک مقدمہ ڈال دیا ہے اور یہ اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں, ان کو نظر آ رہا ہے کہ وہ ان تمام نامسائل حالات کے باوجود وہ آدمی کام کر رہا ہے اور بہت اچھا کام کر رہا ہے. اور ظاہر ہے وہ ان لوگوں کو گوارا نہیں ہے. اب جو تخریب کاری ہو رہی ہے وہاں پہ تو اس کو وہ کیا کریں گے؟ تو آپ کس کو سمجھتے ہیں کون ذمہ دار ہے, کس نے کروایا ہوگا یہ آپس کی کانسپریسی ہے, کسی کے اوپر الزام تھوڑے لگایا جا سکتا ہے. اس میں بہت سارے لوگ, بہت ساری پارٹیز کے لوگ انوالو ہوتے ہیں جو یہ سب کام کروا رہے تھے. کوئی فرنٹ پیج پہ تو نہیں, فرنٹ فیس پہ تو نہیں آ کے بات کر رہا ہوتا کہ یہ میں نے کروایا یا میں کروا سکتا ہوں. یہ تو آپ کو پتا ہے کہ یہ چیزیں اس طرح کی نہیں ہوتی کہ وہ بالکل سامنے ہو جائے سب کچھ. جس نے کیا ہے, جس طرح کیا ہے وہ انویسٹیگیٹ ہوگا تو آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا, لیکن فوراً نہیں بالکل ہو سکتا. یہ جی اس طرح کی چیزیں فوراً نہیں ہو سکتی. جی صداقت صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسے کے پی ہاؤس میں جو ہے وہ ایک بڑی واردات پیش آئی ہے, 3 کروڑ سے زائد کی جو ہے وہ یہ واردات چوری ہوئی ہے, چیزیں اسلحہ, سرکاری اسلحہ اور دیگر قیمتی سامان. تو آپ کے سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ صورتحال ہے اور کس کی نااہلی ہے, یہ کسی کی سازش ہے یا پی ٹی آئی کو جو ہے وہ حکومت, جو کے پی میں حکومت ہے پی ٹی آئی کی, اس کو ناکام کرنے کی سازش ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شاہ رخ صاحب آپ کا. اب دیکھیں جینون کنسرن ہے کہ ایک حکومتی جگہ سے اس طرح کی چیزیں, بھلا وہ 3 کروڑ کی ہو, 1 کروڑ کی ہی, 10 روپے کی ہو, ایشو ہے چوری کا. تو اب دیکھیں ایک حساب سے اگر دیکھیں تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے صوبہ میں, اور دوسرا یہ تو عادی ہے, پی ٹی آئی والے عادی ہیں, ایک تو توشہ خانے سے چیزیں چراتے ہیں اور دوسرا اپنے صوبے سے چیزیں کرتی ہیں. تو یہ ساری ذمہ داری ظاہر ہے اس وقت جو گنڈپور صاحب ہیں ان کی حکومت ہے, تو یہ ذمہ داری ان کی بنتی ہے. اگر آپ اپنے ہاؤسز کو بچا نہیں سکتے ہیں تو آپ کامن لوگ جو ہیں, جو عام پبلک ہیں, ان کے گھروں کو, ان کے جتنے بھی پراپرٹیز ہیں ان کو کیسے سنبھال سکتے ہیں, کہ آپ کیسے ان کو پروٹیکشن دے سکتے ہیں؟ یہ بڑا سوالیہ نشان ہے اور اس کی پوری طرح ذمہ داری جہاں تک میں سمجھتا ہوں کے پی گورنمنٹ کی نااہلی ہے, ان پہ بنتی ہے. جی غوث صاحب یہ فرمائیے گا, اگر ہم تھوڑی سی بات کر لیں مذاکرات کے اوپر, تو مذاکرات جو ہے وہ کب تک طے پا سکتے ہیں اور کیا ان کی شرائط جو ہے, جس میں 2 شرائط جو ہے وہ اہم ہیں مذاکرات میں, کہ قیدیوں کی رہائی اور دوسرا جوڈیشل کمیشن, تو اس پہ آپ لوگ راضی ہو گئے؟ دیکھیں جی, مذاکرات جب شروع ہوئے تھے تو اب 2 سیشن ہو چکے ہیں, اور ہر سیشن میں پہلے سیشن میں کہا تھا کہ آپ اپنے جو مطالبات ہیں لکھ کر دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا بیانیہ صبح کچھ ہوتا ہے, شام کچھ ہوتا ہے. اس میں کہا تھا ہم نیکسٹ میٹنگ میں جو ہے نا مطالبات لکھ کے دیں گے. آج پھر نیکسٹ میٹنگ جب ہوئی تو اس نے کہا کہ جی
हमें पानी से मुलाकात का मौका दिया जाए, हम उससे जो वो मिल के जो है ना मुतालबात हम लिख कर देंगे, तो उनको फैसिलिटेट अब किए जा रहे हैं। आज नहीं तो कल तक मुलाकात हो जाएगी। लेकिन आज ये बात भी की है कि हम लिख के नहीं देंगे, कभी कह देंगे ये असल जो स्टेक होल्डर उनको शामिल करो। तो ये एक उनका नॉन सीरियस एटीट्यूड है। और बेसिकली ये लोग जो है एक ट्रम्प के हलफ उठाने तक जो है वो वेट कर रहे हैं कि इनको उधर से उम्मीद लगी हुई है, इन्हें अपने वर्कर्स को उम्मीद दिलाई है कि ट्रम्प आएंगे और खान साहब बाहर आ जाएंगे और कोई मसला नहीं है और ये हुकूमत मौजूद हो जाएगी खान साहब को रिलीज करने के लिए और इतना प्रेशर डालेगा। हालांकि ऐसी बात है नहीं। तो ये किसी न किसी मुज़ाकरात को जो है ये 25-30 जनवरी तक प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं ताकि ट्रम्प आ जाए, अब ये पॉलिसी का ऐलान कर दे और शायद हमें रिलीफ मिल जाए। नूसर साहिबा से मैं इसी पे गौस साहब मैं सवाल जो है वो आप ही का ऐड कर देता हूँ। नूसर साहिबा ये बताइएगा कि वाकई ये डिले टैक्टिक्स हैं कि ट्रम्प की जो है वो जो हलफ बर्दारी है उसके बाद ही कोई मजीद आप प्रोसीड करेंगे मुज़ाकरात को? देखिए, जहाँ तक खान साहब की बात है, उनके मुकदमों की बात है, उनके केसेस की बात है, मुज़ाकरात की बात है, इसमें कोई भी केस मुझे बता दें कि उसको कहा जाए कि वो जेन्युइन था। सबके सब अपनी मौत आप मर गए। आज भी आप देख लें कि तोशाखाना 2 में जज ने कह दिया है कि ये बिल्कुल किसी काबिल नहीं है, ज़मानत पे उनको रहा किया जाए और उसके बाद इसकी मज़ीद इंक्वायरी की ज़रूरत है। इसलिए कि किसी एक केस में जब कोई केस बनता है तो एक बनेगा। तोशाखाना का अगर है तो एक केस बनेगा, ये नहीं कि 5, 6, 7, 8 केस एक ही टॉपिक पे चलाते जाएं। 6 महीने उसको चलाएं, 1.5 साल उसको चलाएं, 5 साल उसको चलाएं और उस आदमी को अंदर ही रखा जाए, जबकि हमें पता है ये सारे बोगस हैं। और जितनी जल्दी फारिग हो जाएंगे उतना ही बेहतर होगा हुकूमत के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी। और दूसरी बात ये कि भाई फरमा रहे हैं कि जी ये ट्रम्प का इंतज़ार कर रहे हैं, तो इसके लिए हम बार बार ये बात कर चुके हैं कि हमें ट्रम्प का इंतज़ार नहीं है, हमें अदालत का इंतज़ार है। अदालत जिस दिन जिस तरह तमाम चीज़ों का फैसला करेगी और इंतहाई इंसाफ से फैसला करेगी, उस दिन वो चीज़ें हो जाएंगी और खान साहब बाहर आ जाएंगे। ट्रम्प और नो ट्रम्प इससे फर्क नहीं पड़ रहा। जो आप लोगों ने 26 नवंबर को एहतजाज किया था उसमें तो आप लोग का बयानिया डिफरेंट था कि खान साहब को लिए बगैर हम वापस नहीं जाएंगे, मगर अब ये सिनेरियो जो है वो बयानात में तब्दीली जो है वो आई है। खान साहब ने कहा है कि जब तक मेरे सारे कारकुन सियासी कारकुन रिहा नहीं हो जाएंगे तब तक मैं बाहर नहीं आऊंगा। ये खान साहब का बयानिया है और जाहिर है कि हम उसकी बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं क्योंकि इस तरह के लीडर्स कहीं और तो पहले जो बयानिया दिलवाया गया था वो किसकी तरफ से दिलवाया गया था कि डी चौक पे खड़े होकर खान साहब के बगैर हम नहीं जाएंगे? देखिए, किसी की तरफ से नहीं होता। ये एक चीज शुरू होती है, कोई एक बंदा कह देता है इस बात को और दूसरे को क्लिक करता है और इस तरह वो चीज आगे चलती जाती है। बयानिया कहलवाया नहीं जाता, बयानिया दिल के। अब हम लोगों के साथ तो इतना समझ लें आपके हमारे दिल से निकलती है आवाज। लेकिन इस वक्त आप देख लें जो खान साहब कर रहे हैं, क्या किसी लीडर ने तो इस तरह की बात की? ये एक साहब यहाँ के लीडर हैं जो फरमाते हैं कि जी आपने तो 3 साल रहना है, हमने सारी उम्र रहना है, मगर दिल से निकली हुई आवाज, कानूनी आवाज से मुख्तलिफ है। कह के जाते हैं और उसके बाद वो 4 साल बाद वापस आते हैं। मतलब इस किस्म का कोई एक लीडर है जो आपको मिल जाए कि उसके पड़ोस में सैफुर रहमान रह रहा था, उसे ये नहीं पता था कि ये साहब रात को बोरिया बिस्तर लेके सऊदी अरब चले जाएंगे। तो ये इस किस्म के लोग हैं। इन लोगों का क्या एतबार है? ये सिर्फ पैसे के लिए आते हैं, जितने जल्दी पाकिस्तान को जितना ज्यादा लूट लो और उसको ले जाके बाहर जमा करा दो और अपनी जायदादें बना लो, इसके अलावा इनका कोई मिशन नहीं है। सिर्फ सियासी बातें करने से फर्क नहीं पड़ता, अमल करने से फर्क पड़ता है। जो हम लोगों ने सिर्फ 3.5 साल की पूरी पाकिस्तान की हिस्ट्री में सिर्फ 3.5 साल हुकूमत की है और क्या नहीं किया उस आदमी ने, इसीलिए उसको सजा मिली है ना कि उसको निकालो यहाँ से, वरना वो पाकिस्तान को स्ट्रांग बना देगा। इकोनॉमी ऊपर लेके जा रहा था, कोरोना डेज के बावजूद हम लोग ऊपर जा रहे थे। आज क्या है 0.23 6.3 पे लेके गया था वो जी। मतलब ये खामखा की बातें होती है, बस बातें करते रहो, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे और ये इतने बुरे हैं, ये उतने बुरे। कोई बुरा नहीं है, अगर कोई काम करना चाहे दिल से तो वो कर सकता है, तमाम तर नामसाइल हालात के बावजूद। बिल्कुल। सदाकत साहब ये फरमाइएगा, PMLN और पीपल्स पार्टी पे
عموماً پی ٹی آئی جو ہے وہ کرپشن کا الزام جو ہے وہ لگاتی رہی ہے اور کب سے لگاتی آ رہی ہے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ جیسے غوث صاحب نے فرمایا کہ پی ٹی آئی مذاکرات میں ڈیلے ٹیکٹکس جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے تاکہ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ حلف برداری جو ہے وہ اپنی اٹھا لیں. اس کے بعد پھر جو ہے وہ ان کو ایک امید کی جو ہے وہ سو کالڈ امید کی جو ہے وہ کرن نظر آ رہی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے واقعی ایسا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کے بعد پی ٹی آئی اسٹرانگ پوزیشن پہ آ جائے گی اور جو کرپشن کے الزامات پی ٹی آئی لگاتی رہی ہے اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جی بنیادی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی نیریٹیوز جتنے بھی بیانیے ہوتے ہیں دن بدن وہ بدلتے رہتے ہیں. کبھی کہتے ہیں کہ فورن پاور کا ہمارے ملک میں کوئی اثر اندازی نہ ہو, امریکہ کے ہم غلام نہیں بنیں گے, امریکہ کو ہم ایبسولوٹلی ناٹ کا شٹ اپ کال دیں گے. لیکن دوسری طرف ان کی توقعات, ان کی خواہشات ایسی ہوتی ہیں کہ کسی بھی طریقے سے بائی ہک اینڈ کروک ان کا لیڈر اس جیل سے باہر آ جائے. بنیادی طور پر مجھے یہ لگتا ہے کہ میرا نہیں خیال کہ ٹرمپ کی گورنمنٹ آنے سے کوئی ان کو ریلیف ملے گا. اور مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ ہمارے افیئرز میں, ہمارے انٹرنل افیئرز میں اس طرح کے معاملات امریکہ جو ہے ابھی اپ کمنگ جو ان کا پریزیڈنٹ ہے وہ اس طرح کی مداخلت نہ کرے گا. اور دوسری طرف ہمارا جو اس وقت ڈائلاگ کا پروسیس ہے پی ٹی آئی کے ساتھ گورنمنٹ کی طرف سے, میں ایک بہتر اقدام سمجھتا ہوں. ڈائلاگ بنیادی طور پر ہر مسئلے کا حل ہے. اگر آپ پولیٹیکل سینیریو میں دیکھیں تو ڈے ون سے پاکستان سیاسی عدم استحکام کا شکار رہا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ جتنے بھی مسائل ہیں وہ سیاسی ہو یا غیر سیاسی ہو, ان کا مسئلہ کا حل آپ کے ٹیبل پہ ہونے چاہیے, ڈائلاگ پہ ہونے چاہیے. اور یہ ڈائلاگز 1 سال پہلے ہونے چاہیے تھے لیکن دیر آئے درست آئے. ابھی جو ڈائلاگ کا پروسیس شروع ہوا ہے تو حکومت کو بھی چاہیے اور پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ ان کو سیریسلی ٹیکل کریں, سنجیدگی سے اس ڈائلاگ پروسیس کو آگے لے جائیں. کیونکہ ہم اس وقت جو ملک کی سچویشن ہے کہ پوری سیاست عمران کے پیچھے اور اسی کی ہی بات ہو رہی ہے, اس کی ریلیز کی بات ہو رہی ہے, رجیم چینج کی بات ہو رہی ہے. نصرت صاحبہ کی بھی ایک طریقے سے جو ہے وہ بات صحیح ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب کو ٹائم نہیں دیا گیا, ان کے پیچھے جو ہے وہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ پیچھے پڑ گئیں اور ان کو جو ہے وہ اقتدار سے ہٹا دیا. تو ان کو تھوڑا سا اگر وقت دے دیتے تو چیزیں جو ہے وہ بھی پی ٹی آئی نے جو کلیم کیا تھا, خان صاحب نے جو کلیم کیا تھا وہ کر کے دکھا سکتے تھے. یہ عمران خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے یو ٹرن کا ماسٹر ہے. شروع میں جب آپ ہی کے کمیونٹی نے, آپ ہی کے صحافی برادران نے شروع میں 1 مہینے پہلے جب حکومت ان کے ہاتھ آ گئی تو سوالات شروع ہو گئے, تو انہوں نے 3 مہینے کا ٹائم مانگا. یار آپ ایسے سوالات مجھ سے 3 مہینے بعد دیکھیں, پھر چینج آتی ہے نہیں آتی ہے, آپ خود دیکھ لیں. 3.5 سال کا ٹینیور اس کے ہاتھ میں تھا. لیکن اس وقت اس نے جو ملک کا بیڑا غرق کر دیا, اس کی وجہ سے وہ ڈیزرو کرتے تھے کہ حکومت ان سے چھین لی جائے. حکومت, اور وہ بھی ایک ڈیموکریٹک پروسیس سے جو شفٹ ہو گئی ہے گورنمنٹ, ایک ڈیموکریٹک پروسیس سے شفٹ ہو گئی ہے. عدم اعتماد کا موشن چلا ہے اور انہوں نے ووٹ کیا ہے. اور اس میں کم وقتی دیکھیں جو عمران خان صاحب جمہوریت کا اپنے آپ کو بڑا لمبردار سمجھتا تھا, اس پروسیس سے وڈرا کیا اور اس پروسیس سے بھاگ کے چلے گئے. تو ان کی ہر وقت باتیں ہی ہوتی ہیں, پریکٹیکل فیلڈ میں کچھ نہیں ہوتا ہے. تو یہ جو پروسیس چل رہا ہے, ہمارے گزارش, اور وہ جو عمران ڈیمانڈز کر رہا ہے 2 چیزوں کا, پولیٹیکل قیدیوں کو اب رہا کرنے کا اور جوڈیشل انکوائری کی جو بات کر رہا ہے, یہاں پہ میں پرسنل یہ چاہتا ہوں بیسک اس طرح کی ایشوز کی جوڈیشل انکوائریز ہوں, کیونکہ فردر اس ملک کے فار لانگ ٹرم پرسپیکٹیو میں مفاد کے خاطر اگر ایک دفعہ آپ کو جسٹس مل جائے گا, اگر وہ کلپرٹ ہے تو اس حساب سے انصاف ملے, اگر وہ کلپرٹ نہیں ہے تو اس حساب سے اس کو. اچھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ملک کی مفاد کے لیے بہتر نہیں تھے, اس وجہ سے آپ لوگ کو ایگزیکٹلی ہمارے اکانومی کے لیے بہتر. جی نصرت صاحب فرمائیے گا کہ واقعی ایسا ہے کہ خان صاحب سے ملک نہیں سنبھل رہا تھا, جس کی وجہ سے جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے انہوں نے جو ہے وہ حکومت کو سنبھالا اور اکانومی کو سنبھالا, واقعی ایسا ہے؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ ملک کو سنبھالا ہے انہوں نے. کرونا کے باوجود اکانومی 6.3 پہ تھی, کرونا کے باوجود ہمارے ڈیم بن رہے تھے, کرونا کے باوجود شیلٹر ہومز بن رہے تھے, کرونا کے باوجود جوان پتہ نہیں کیا جوان کیا وہ بن رہا تھا, جس میں باہر سے اتنا پیسہ آیا کہ یہ لوگ کبھی سوچ نہیں سکتے کہ یہ ساری چیزیں خان صاحب کر رہے تھے کہ
लोगों के काम, किसानों को कितना उन्होंने, पहली दफा ऐसा हुआ कि फसल से पहले उनको पैसे दे दिए ताकि वो ज्यादा अच्छी तरह इस चीज को कर सकें, और आगे जितने पे तय हुआ उतने पे दिया। इस तरह नहीं कि वो किसान रुल गया बेचारा इस दफा, उसने अगली दफा गन्ना बनाया, वो भी बहुत कम पैदा किया। ये लोग बातें करते हैं कि खान साहब अच्छे नहीं थे इकोनॉमी के लिए। खान साहब ही तो अच्छे थे। पहली 40 साल में पहली दफा डैम बन रहा है। आप लोग तो 50 साल से, एक 50 साल से, एक 30 साल से भी ज्यादा, 40 साल से हुकूमत कर रहे हैं। एक दफा भाई, दूसरी दफा भाई, तीसरी दफा भाई, चौथी दफा भाई, फिर बेटी, फिर भाई, फिर बेटा। तो ये इस तरह हुकूमत होती है, और ये बहुत ही अच्छी हुकूमत कर रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त 0.23 पे है उसकी इकोनॉमी। जो हमारे रिजर्व थे वो सारे खत्म हो गए। एक महीने के अंदर 87 अरब रुपया कर्ज लेते हैं सिर्फ अपने बैंकों से। कहाँ जा रहा है वो पैसा? 3.5 करोड़ के तो उनके टायर आ गए, तो उस पर खर्च नहीं होता। यहाँ तो हालत ये थी कि खान साहब ने हल्फ लिया, उनको प्यारी तकरीर तक करने नहीं दी गई कि वो बस हमारे साथ ये था कि आटा गूंथते हुए हिलती क्यों, बस कुछ कर लो। इन लोगों ने पीछे शोर मचाना, हर चीज में शोर मचाना। इन तमाम नामसाइद हालात के बावजूद वो आदमी अपनी जगह पे कायम रहा। याद है आपको, फैसलाबाद 100% पे काम कर रहा था। मजदूर बाहर से लेके आए जाते थे, दूसरे शहरों से लाके उनको ट्रेन किया जाता था। अब क्या हाल है फैसलाबाद का, जाके देखें। सारी जितनी अच्छे लोग थे, जो पैसे वाले थे, वो सब अपने कारोबारों ने बाहर शिफ्ट कर दिए। ये मुल्क से पेट्रोल की कंपनियां चली गई, मुल्क से सुजुकी की कंपनी चली गई। बिल्कुल नूर साहिबा, मैं गौस साहब से जो है वो आप ही के बर्बाद हो गई स्टेटमेंट पे जो है वो जवाब ले लेता हूँ। गौस साहब कर रही है, बस इनको सिर्फ अपनी जेबों से भरने से ताल्लुक है, किसी और चीज से ताल्लुक है ही नहीं। गौस साहब ये फरमाइएगा कि जैसे जो है वो नूर साहिबा ने फरमाया कि उनको जो है वो खान साहब को सही से हुकूमत करने नहीं दी, और आप लोगों ने इस वक्त इकोनॉमी को जो है वो मजीद तबाह कर दिया। लोग जो है वो बाहर जा रहे हैं, मुल्क छोड़ के जो है वो जा रहे हैं। और दूसरी बात डैम के हवाले से गई, डैम जो है वो बताइएगा कि कहाँ तक पहुँचा और क्या जो है वो अभी सूरत हाल है। वाकई जो है वो उसके लिए आप लोग फर्दर जो है वो काम कर रहे हैं उनके या नहीं? देखिए, जहाँ तक डैम का तल्लुक है, उसके लिए वर्ल्ड बैंक ने इमदाद देनी है, वो एशियन बैंक भी देनी है। वो तो फिर इंडिया जो है वो दो पहलू है ना जी। एक तो पाकिस्तान खुद जो हर साल बजट में रखा जाता है। इस साल भी डैम के लिए 10 अरब रुपए रखे गए थे, उसमें 10 डैम है, 80 का डैम है, ठीक है ना। उसके लिए पैसे रखे गए थे, और वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट है। अब उसके बाद चूँकि ये इसका बजट जो है वो अरबों में होता है, अरब डॉलर्स में होता है, तो किसी ज़ाहिर है वो पाकिस्तान इतना से वसाइल नहीं है, तो वर्ल्ड बैंक की इमदाद तो उसे कमिट भी की हुआ है। लेकिन वो ये क्योंकि हमारा आदमी दुश्मन है, वो चला गया कहीं दर्द साफ पे कि जी ये मुतनाज़ इलाके तो फंड न दिए जाए, तो फंड फिलहाल रुके हुए हैं। और अपने तौर पर जो बजट मुख्तस होता है वो ज़रूर पे खर्च होता है, और उसकी मतलब सारा तैयार है, कानूनी वगैरह सारी मुलाजमी सारी बन गई हैं। अब वो ऐड है और उस पर भी काम शुरू हो रहा है। ये नहीं कि काम जितना हमारे वसाइल है उस हिसाब से काम हो रहा है। कंस्ट्रक्शन भी डैम की शुरू है जी। तो वो क्या ना कि जी डैम पे काम नहीं हो रहा, ये इनकी गलती है। देखो, हमें तो अपने दौर में नीलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था जो 800 मेगावाट करीब था, वो तो पीछे गौस साहब जो है वो एक और एक साबिक चीफ जस्टिस है सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने भी डैम बनाने से जो है वो के लिए फंड जमा किए थे। वो भी डैम जो है वो खान साहब की गवर्नमेंट में, और वो भी डैम जो है वो अभी तक नजर नहीं आया, और फंड जो है वो इकट्ठा हो गया। फंड का भी जो है वो पता नहीं चल रहा कहाँ कब जो है वो ये डैम बने। सुप्रीम कोर्ट के जज का, चीफ जस्टिस का काम है इंसाफ देना, लाखों के साथ केसेस हैं, और उसने फंड शुरू कर दिया, जमा करना शुरू कर दिया। मैं पूछता हूँ कि यार और क्या मर गए थे उसमें? साको की पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए, चीप पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए अपने जो दायरा कार आइन ने दिया है उनको, उसको छोड़कर वो एक दूसरे पे एक जम मारते हैं एग्जेक्टिव के उसमें। मैं तो हैरान हूँ कि इतने उसने पैसे जमा किए, गए कहाँ अभी तक ये भी पता चला कि पैसे कौन आ गया, कौन खा गया। तो ये डैम
तो उसका काम इंसाफ देना था, डैम बनाना नहीं था। जी 12 जो पैसे जमे उसके पता नहीं है कि वो हाजी किधर साहब बहुत इंसाफ दे दिया। गौस साहब मैं सदाकत साहब से जो है वो इसके ऊपर जवाब ले लेता हूँ। सदाकत साहब, लोगों ने 10-10, 20-20 रुपए करके जो है वो फंड के लिए, डैम के लिए जो है वो पैसे जमा करवाए, ना वो डैम बन सका, पैसे भी लोगों को नहीं पता कि उनके कहाँ इस वक्त कहाँ जो है वो लग रहे हैं। तो आप बताइएगा क्या डैम का मामला कहाँ तक पहुँचेगा, और बाकी जो है वो एक वो तो नहीं था ये कि सिर्फ फंड जो है वो इकट्ठा कर लिया और एक स्कैम जो है ना वो सामने आया? इससे पहले मैं एक बात मोहतरमा का जवाब ज़रूर देना चाहूँगा इमरान के हवाले से, जो इन्होंने उनको एक बड़ा लीडर और बड़ा इकोनॉमिस्ट और ऐसे प्रेजेंट किया कि जैसे उस वक़्त पूरा मुल्क स्मूथली और ऊपर लेवल पे चल रही थी। बात यह है कि अगर आप लोन की बात करें कि इमरान से पहले जितनी भी हुकूमतें आई हैं उनकी एक एक्युमुलेटिव जो लोन था उससे 3 टाइम्स बढ़ के इमरान ने अपने दौर में लोन लिया है। और उनकी इनकम्पिटेंस ये थी कि आपके मुल्क की मुआशियत, आपके मुल्क की सिक्योरिटी, ये सब चीज़ें आपके सराउंडिंग में जितने भी हमसायगी हैं या दूसरे जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं उनके साथ एक रवाबित, उनके साथ फ्रेंडली माहौल पे इन्हिसार करती है। इमरान साहब के दौर में 150-160 पे पेट्रोल बन गया की प्राइस हो गई थी, और जब उनको हुकूमत मिली थी तो उस वक़्त 60-70 की पर लीटर। लेकिन उन्होंने जाते जाते, आपको याद होगा शेख रशीद ने बात की थी कि हमने ऐसे सुरम लगाए थे कि अभी इन हुकूमत को पता लग जाएगा, ठीक है। तो उसी वक़्त नहीं, जब हुकूमत चली गई थी उस वक़्त शेख रशीद के भी ये रिमार्क्स थे। तो उन्होंने वाकई ऐसे इकोनॉमिक सुरंग लगाए थे जिसकी वजह से आने वाली हुकूमत थी उसके ऊपर बड़ा प्रेशर पड़ गया, क्योंकि उन्होंने मसनवी तौर पे वो जो सुरंग क्या थे वो मसनवी तौर पे ये प्राइस कंट्रोल कर दिया था। लेकिन इंटरनली उनकी बात ये भी चल रही थी कि अगर 300 पे पेट्रोल की प्राइस हो भी जाती है तो हम इमरान के खातिर 300 पर लीटर तेल ख़रीदने की भी सलाहियत रखते हैं या माइंड नहीं करते हैं, ठीक है। दूसरी बात डैम की बात, एक बड़ा स्कैम मेरे हिसाब से हमारे मुल्क में मसला ये है कि हमारे जितने भी एग्जेक्टिव्स हर इंस्टीट्यूशन के एग्जेक्टिव्स हों, जब उनका टेन्योर ख़त्म हो जाता है तो सब मुल्क से बाहर चले जाते हैं। सबसे बड़ा मसला अकाउंटेबिलिटी का मैं समझता हूँ कि यही मसला है। तो हमें चाहिए कि इन चीज़ों में भी कुछ कानून साजी करके ऐसे जो एग्जेक्टिव्स हैं जो जिनके हाथ में इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आ जाती हैं, हालांकि उनका काम नहीं था, चीफ जस्टिस का काम बिल्कुल भी नहीं था कि वो डैम के लिए फंड्स इकट्ठा करें। उनका काम जो उनके केस कोर्ट में केस पेंडिंग है, लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा है, उस हिसाब से वो फैसले करता तो वो डैम एक बनाने के मुतरादिफ ही होता। ये मैं समझता हूँ बड़ा एक स्कैम था। और उसके अलावा 190 मिलियन पाउंड्स का जो स्कैम है तकरीबन ये स्कैम्स का हिस्सा है। अच्छा सदाकत साहब, मैं आपके पास जो है वो एक और सवाल जो है वो पेश करूंगा कि हुकूमत में जो है वो पीपल्स पार्टी इस वक्त हुकूमत की शराकतदार होने के साथ साथ जो है वो अब ये पॉलिसीज़ जो है वो सामने आ रही हैं कि हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उनको जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जाए, तो उस पर क्या कहेंगे? हुकूमत वाकई जो है वो कुछ कमियाँ हैं हुकूमत में जिसकी वजह से ये पीपल्स पार्टी जो है वो ज़रा ये बताते हैं कि अब हुकूमत के ऊपर तनकीद जो है वो शुरू होने वाली है? जी, बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी का अभी शुरू से इख्तिलाफ। अब दूसरी बात ये है कि पीपल्स पार्टी ने इस हुकूमत का साथ क्यों दिया? उस वक़्त एक पॉलिटिकल अनरेस्ट था। पीपल्स पार्टी कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करती है अगर जमहूरियत को कुछ नुकसान पहुँचे, रियासत को कुछ नुकसान पहुँचे। उन्होंने अपनी तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद, रिजर्वेशंस के बावजूद, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा कि तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद भी इस सिस्टम को, इस रियासत को मूव ऑन करना है। तो हमारी बुनियादी मकसद भी ये था कि इस हुकूमत के साथ देने का कि जमहूरी निज़ाम हमारे मुल्क में चले। बट अनफॉर्चुनेटली इसका गलत फ़ायदा अगर आपको ना बनने वाली अगर हुकूमत मिली है तो उसका गलत फ़ायदा तो ना उठाओ। नून लीग इस वक्त ऐसा ही कर रही है, चीज़ों में ऑन बोर्ड नहीं रख रही है। ये फरमाइएगा, अगर हुकूमत की पॉलिसीज़ इतनी ख़राब थी तो शुरू में पीपल्स पार्टी ने उनका साथ क्यों दिया? तो अभी मैंने जो कहा कि उस वक्त जो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस था, एक हुकूमत की, रियासत की बात हो रही थी, एक प्रोसेस को, जमहूरियत को बचाने के लिए मूव ऑन करने के लिए पीपल्स पार्टी ने कंडीशनल, इसलिए अभी तक पावर शेयरिंग का कोई फॉर्मूला सामने नहीं आया।
साथ दिया। तकरीबन 60-65 सीटें हमारी उस मेन स्टेक होल्डर है इस हुकूमत का पीपल्स पार्टी, मेजॉरिटी सीट्स। तो आप कोलेशन जो है वो PMLN के साथ करने के बजाय पीपल्स पार्टी के साथ कर लेते, PTI के साथ। PTI के साथ। आप यकीन करें कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की ख्वाहिश थी, जब ये हुकूमत बनने जा रही थी, ख्वाहिश थी, हम चाहते, हम रिस्पेक्ट करते हैं मैंडेट का, अवामी मैंडेट का, लेकिन PTI की इनकम्पिटेंस, उनकी नाअहली है कि 92 सीट मिलने के बावजूद वो हुकूमत ना बना सके। हमारी भी ये ख्वाहिश थी, हमारी भी ये ख्वाहिश थी। चेयरमैन साहब उस वक़्त फरमा रहे थे कि मेरी ख्वाहिश होगी कि PTI हुकूमत करे। अगर वो फ्रंट साइड आ जाती तो ऑब्वियसली मुझे यकीन है कि चेयरमैन साहब PTI के साथ कोलिशन गवर्नमेंट बनाते हैं। जी गौस साहब फरमाइएगा कि अब पीपल्स पार्टी जो है वो तनकीद कर रही है हुकूमती पॉलिसीज़ पर, तो आप लोग किस तरीके से उसको टैकल करेंगे? एक तरफ PTI से मुज़ाकरात वो भी नहीं हो पा रहे और दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने बाज़ाब्ता जो है वो कह दिया है कि अब हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उस पर तनकीद जो है वो की जाए। तो वाकई ऐसा है, किस तरीके से टैकल करेगी हुकूमत इस वक्त? देखिए जी, पीपल्स पार्टी हमारी कोलिशन पार्टनर है और उनकी मुस्बत तनकीद का जो है वो मकदम करेंगे। और ज़ाहिर है वो पहले भी 2-3 दफ़ा हुकूमत में रह चुके हैं, उनका एक्सपीरियंस है, और उसके हवाले से जो भी वो मशवरा देंगे या हमें तनकीद करेंगे उसका खैर मकदम करेंगे आइन और कानून के दायरे के अंदर। आइन और कानून के दायरे के अंदर जब PTI भी तनकीद करते हैं तो हम उसका भी जवाब देंगे। अपोजिशन होती इसीलिए है कि हुकूमत का वक्त भी करे तो उसको पॉइंट आउट करे और फिर ताकि उसकी जो है ना उसको राय रास्त पर हुकूमत को लाया जाए अगर कोई कमी है। तो पीपल्स पार्टी जो तो वो तो हमारी कोलिशन पार्टनर है। बजाय इसके कि वो, मैं तो ये दरख्वास्त होगी कि बजाय इसके कि मीडिया पे कहने के, वो हमें ज़ाती तौर पर कह सकते हैं कि ये मसला है, वो मसला है। इससे पहले कई मुलाकातें हो चुकी हैं, बिलावल साहब के पास, जरदारी साहब के पास मुलाकातें हो चुकी हैं। गौस साहब ऐसा भी तो हो सकता है, गौस साहब ऐसा भी तो हो सकता है ये जो तनकीद है ये इत्तेहादी हुकूमत के खात्मे का जो है वो इशारा हो सकती है? मेरा नहीं कहा आपको इस तरह की बात हो, क्योंकि शुरू में हमने ऑफर की थी, बिलावल को भी ऑफर की गई थी कि आप बने। बड़े मियाँ साहब ने कहा था बिलावल आजम बने, ये खुद उस वक्त नहीं बने। और हमने पर PTI को भी कहा था कि आप जो है वो आए इसके साथ हमारे साथ चलो, हमें आप चोर कहते हैं तो पीपल्स पार्टी के साथ जो आप मिला लें। तो PTI भी आगे नहीं आई थी। तो ये एक मैं कहूँगा अगर तनकीद करें तो बेशक तनकीद करें, लेकिन उसमें ये समझना कि हुकूमत खतरे में, ऐसी बात नहीं है। जरदारी साहब एक मजे सियासतदान है, हमने चार्ट आउट डेमोक्रेसी किए हुए है और उससे फिर अलहमदुलिल्लाह चल रहे हैं और आइंदा भी चलते रहेंगे। तो खैर है, जिसके घर में जिस तरह घर में 8-10 बंदे हो तो कोई ना कोई झगड़ा वगैरह चलते ही रहता है, क्या लड़ाई थोड़ी बहुत चलती रहती है। तो इस तरह हम पोलिटिकल पार्टनर है तो थोड़ी बहुत तफजात हर किसी के होते हैं, लेकिन उसे ये खर्च करना कि हुकूमत खत्म हो गई हो जाएगी, ऐसी बात नहीं कोई ख्याल। तो ये सिलसिला चलता रहेगा। पीपल्स पार्टी ये PTI की खुशफहमी है कि जी हुकूमत गिर जाएगी या किस तरह, हुकूमत नहीं गिरने वाली। पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है और हमारे साथ रहेगी। तो उनके पास जो तनकीद है उसका खैर मकदम करेंगे और उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इंशाअल्लाह वो दूर करेंगे। जी तो नज़ीर साहिबा ये फरमाइएगा, एक तरफ आप लोग की जानिब से जो है वो मुज़ाकरात और जो है वो इख्तिलाफ दोनों जो है वो चल रहे हैं, और दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने भी तनकीद जो है वो हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर तनकीद का जो है वो इशारा दे दिया है। तो क्या आप क्या समझती हैं कि पीपल्स पार्टी से आप लोग के जो रहनुमा हैं वो रवाबित और मज़ीद बढ़ाएंगे ताकि जो है वो हुकूमत को जो है वो टफ टाइम दे सके? बिल्कुल नहीं, इस तरह की कोई चीज़ नहीं होगी। खान साहब ने, इमरान खान साहब ने हमेशा से यही बात की है कि मैं करप्ट लोगों के साथ हुकूमत नहीं करूँगा। अब उनको हुकूमत करने का शौक भी नहीं है, सच्ची बात है। वो इस उसमें नहीं है कि हुकूमत करें या वज़ीर आज़म बन जाए या कुछ और हो। उनको सिर्फ ये है कि ईमानदारी से इस पाकिस्तान को चलाया जाए, जो भी चलाए वो ईमानदारी से करे। हुकूमत करना कोई मतलब ये थोड़ी सिर्फ कि आप हुकूमत बन जाए, मिनिस्टर बन जाए, वज़ीर आज़म बन जाए, फला बन जाए और बैठ जाएंगे अपनी सीटों पे और जितना पैसा कमा सके वो कमा लें। बात यह है कि आपको जिस पाकिस्तान ने इस ओहदे पे बिठाया, जिसकी वजह से आपको इज्जत मिली, क्या आप कभी एक लम्हे को सोचते हैं कि हमने उसके लिए भी कुछ करना है? जो अवाम जो
24 کروڑ کی لوگ ہیں یہاں پہ جو بستے ہیں, ان کے بارے میں کبھی سوچا؟ سندھ کی حالت اندر جا کے دیکھیں. میں نے دورے کیے ہیں سندھ کے اندرونی حصے کے, کہ آپ یقین کیجئے کہ جب وہاں جاتے تھے ہم لوگ تو حیران ہو جاتے تھے کہ یہ کیسے یہ بیچارے بھٹو زندہ کی بات کرتے ہیں کہ ان کے پاس نہ روٹی ہے, نہ کپڑا ہے, نہ مکان ہے, پاؤں میں جوتے نہیں ہیں. بلاول صاحب وہاں دورہ کرتے ہیں کہ اسکول کا, خود انہوں نے 4.5 لاکھ کے جوتے پہنے ہوتے ہیں اور بچے ننگے پاؤں کھڑے ہوئے ہنس رہے ہیں. تو وہ کچھ ہوتا نہیں ہے کہ جاتے ہوئے ان کے لیے تھوڑی سی کچھ چیزیں لے جاؤ, پلاسٹک کی چپلیں لے جاؤ, کوئی کپڑے لے جاؤ بچوں کے لیے, کچھ کر لو. سب کچھ ہی ہم نے ہتھیار لینا ہے. پنجاب میں بھی اسی طرح حال ہے کہ ایجوکیشن کہاں جا رہی ہے, کیا ہو رہا ہے, کوئی دھیان نہیں ہے. صرف اپنے آپ کو دیکھنا ہے, اپنے گیٹ اپ کو دیکھنا ہے, اپنی چیزوں کو دیکھنا ہے. 3 کروڑ کی چیزیں پہنی ہونی ہے, 45 لاکھ کا جوڑا, 40 لاکھ کے جوتے اور پتہ نہیں کتنے لاکھ کا پرس. اس طرح تو زندگی نہیں گزرتی. زندگی اس لیے نہیں بنی ہے, آپ بے شک حکمران خاندان کے ہوں یا جس کے مرضی ہوں, پھر بھی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کے عوام کے سال میں کیا ان کو چیزوں کا ایک فریکشن آف کسی چیز کا مل رہا ہے ان کو. جی کہ دودھ ابھی بھائی بتا رہے تھے 150 پہنچ گیا. بھائی کرونا ڈیز میں امریکہ جیسی حکومت کا -13 پہ چلی گئی تھی ان کی اکانومی, انڈیا -6 پہ چلا گیا تھا, ہم تو پھر بھی +1 پہ تھے. اور پھر آہستہ آہستہ کس طرح اوپر گئے, کیا کبھی کسی نے سوچا ہے کہ کس طرح وہ آدمی کر رہا تھا. اسمارٹ لاک ڈاؤن جو کیا اس کے اوپر پوری دنیا نے بعد میں عمل کیا اور تعریف کی کہ اموات اتنی کم ہوئی ہمارے پاکستان میں الحمدللہ, کہ بھارت میں کس طرح لوگ ٹپ ٹپ گر رہے تھے بالکل جی, کہ وہ اچانک ہی کہہ دیا جاؤ گاؤں, اب نہ کوئی بس ہے نہ کچھ ہے, پیدل چل رہے ہیں مرتے جا رہے ہیں راستے میں. تو ہم لوگوں نے تو کوئی اس طرح کا ظلم نہیں کیا. ان کو غریبوں کو جو کھانا دیا یا چیزیں دی, ان کو بھی اسکولوں میں کرسیوں میں بٹھا کے ان کی بوریاں ان کے ساتھ. آپ کے ہی جواب میں جو ہے وہ صداقت صاحب سے سوال کر لیتے ہیں. صداقت صاحب یہ فرمائیے گا, جیسے نوزر صاحبہ نے فرمایا کہ اسٹرکٹلی ایک تو جو ہے وہ ان کا اسٹیٹمنٹ ہے, پی ٹی آئی کی جانب سے اسٹرکٹلی نو ہے اور تمام دروازے مذاکرات کے جو ہے وہ بند ہیں, کوئی بھی کولیشن جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ نہیں ہوگا, پہلی بات. اور دوسری بات یہ, ابھی جو ہے وہ گڑھی خدا بخش سے آپ جو ہے وہ وزٹ کر کے آئے ہیں, بی بی کی جو ہے وہ سوئم وہ تھا, تو آپ مجھے بتائیے گا, فرمائیے گا کہ واقعی اندرون سندھ میں ایجوکیشن جو ہے وہ اس کی کمی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ تمام لوگ یہی کہتے ہیں کہ انٹیریئر سندھ میں جو ہے وہ ایجوکیشن کی کمی ہے اور وہاں کے لوگ بالکل جو ہے وہ نچلی سطح پہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. واقعی ایسا بیسکلی ہے کیوں؟ سب سے پہلے آپ عمران خان صاحب کی اپنے بیانات کو دیکھیں. وہ پاور پولیٹکس, کرسی کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ وہی عمران خان صاحب ہیں جنہوں نے پرویز الہی کو کیا کہا تھا, پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو. ایم کیو ایم کو کیا کہا تھا, کراچی کے سب سے قاتل, اور جتنے بھی مطلب چیزیں ہیں گنڈے. لیکن جا کے حکومت بنانے کے لیے کس سے ملے؟ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو سے ملے, ادھر الطاف حسین سے ملے, ایم کیو ایم سے ملے. ٹھیک ہے نا, ان پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. سب سے پہلی بات, ان پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ پولیٹکس اور یہ عمران کی ایک ہی اسٹیک ہے کہ وہ اس کو کرسی ملے. کہتا ہے مذاکرات کی بات ہوتی ہے تو کہتا ہے مجھے ان سے مذاکرات کرنا ہے جن کے ہاتھ میں پاور ہے. جب حکومت میں ہوتا ہے تو سب سے پہلے ان کو اپنے باپ مانتے ہیں, جب حکومت میں نہیں ہوتی ہے تو ان کو غدار ٹھہراتے ہیں. یہ ان کے اسٹیٹمنٹ سے, یہ ان کا کریکٹر ہی ایسا ہے. ایجوکیشن اور ہیلتھ پورے پاکستان کا المیہ ہے. آپ پشاور جائیں کہ پکے جائیں, کیا وہاں پہ اسٹیٹ آف دا آرٹ چیزیں بنی ہیں یا وہاں پہ سب کچھ سہولیات موجود ہیں؟ عمران نے تو کہا تھا میں گورنر ہاؤس کو بلڈوزر لگا کے یونیورسٹیز بنا دوں گا. ان کی کدھر ہیں ان کی پرومسز؟ ریلیٹیولی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا شکریہ کہ آپ سندھ میں جائیں تو بہت اچھے ہاسپٹلز, ایجوکیشن پہ کام ہو رہا ہے. ریلیٹیولی ابھی انفراسٹرکچر, اوورآل انفراسٹرکچر میں میں یہ کلیم نہیں کر رہا ہوں کہ ہمارے سندھ میں ہر چیز پرفیکٹ ہے. میں کلیم نہیں کر رہا ہوں. ہمارے سندھ میں پیپلز پارٹی کا جو سندھ گورنمنٹ ہے سندھ میں, ان کی حکومت میں چیزیں
ایک پروسیس میں چل رہی ہیں اور بہتری کی طرف آ رہی ہیں. اچھا آخری سوال تمام جو ہے وہ جتنے بھی گیسٹ ہیں ہمارے ان تینوں سے ہے. مذاکرات میں بشرا بی بی صاحبہ کا جو کردار ہے جو ہے وہ ذرا یہ کہتے ہیں کہ بیک ڈور مذاکرات کیے جا رہے ہیں، جس پہ آج بیرسٹر غور صاحب نے جو ہے وہ تردید کی ہے. انہوں نے کہا ایسے کوئی جو ہے وہ نہیں. آپ کے سمجھتے ہیں بیک ڈور معاملات بشرا بی بی سنبھال رہی ہیں؟ ہر ایشو کا بیک ڈور ہوتا ہے، ہر ایشو میں بیک ڈور معاملات ہوتی ہیں، اور مجھے اندازہ ہے کہ اس چیز سے اپنی جان چھڑانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے. اچھا نوزو صاحبہ آپ جو ہے وہ دو الفاظ واقعی ایسا ہے یا نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے. 26 آخری دن تھا ان کا، بس اس کے بعد کوئی ان کی. اچھا غور صاحب آپ بھی فرما دیجیے گا واقعی ایسا ہے بشرا بی بی صاحبہ کا کردار بیک ڈور پہ؟ بچہ بھی کوشش کرتی ہیں لیڈر بننے کی اور کوشش کرے کہ یہ میرے ان کو لیے جائے، لیکن میرے خیال میں پارٹی میں بڑے اختلافات ہیں. پارٹی کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں وہ بشرا بی بی کی بات نہیں مانتے، ٹھیک ہے نا، اس لیے اس سے مذاکرات کرنا بھی جو ہے نا وہ اپنے میاں کے ایکسنس میں آ رہی تھی. بھٹو بھی آئی تھی، بے نظیر بھٹو بھی آئی تھی. مذاکرات انہیں سے ہوں گے، مذاکرات انہیں سے ہوگا جو پارٹی خان صاحب نے نامزد کی ہے 5 کی کمیٹی، اور اس سے مذاکرات ہو رہے ہیں. اس میں مذاکرات کامیاب ہوتے یا نہیں ہوتے وہ علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن اس سے مذاکرات ہوں گے، اس پہ بھی کوئی مذاکرات نہیں ہوتے. چلے بہت شکریہ تمام گیسٹ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم نے اہم ترین موضوعات پر گہری گفتگو کی. خیبر پختونخوا ہاؤس میں کاری اسلحہ اور جو ہے وہ اثاثے اور ناقص انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ یہ نااہلی سامنے آتی ہے. پیپلز پارٹی کی حکومتی پالیسیوں پر تنقید اور اس کے سیاسی اثرات اور تحریک انصاف کے مذاکراتی عمل اور قانونی چیلنجز کا جو ہے وہ جائزہ لیا گیا. یہ تمام موضوعات صرف خبریں نہیں بلکہ ہمارے ملک کے مستقبل اور عوام کی فلاح بہبود سے جو ہے وہ جڑے ہیں. اہم معاملات میں جو ہے وہ آج کی گفتگو نے نہ صرف سوالات جو ہے وہ اٹھائے ہیں بلکہ ان کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش بھی جو ہے وہ کیا آخر میں جو ہے وہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے سیاستدان اور حکومتی ادارے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ اقدامات جو ہے وہ کوشش کر بھی رہے ہیں یا صرف یہ محض سیاسی بیانات تک جو ہے وہ محدود ہیں. اپنے میزبان شاہ رخ شاہ کو دیجیے ٹیم کے ہمراہ اجازت. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.